अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त दुनिया में 2 अरब मुसलमान हैं जो कि आबादी का 23% हैं। इतनी बड़ी तादाद होने के बावजूद साइंस और टेक्नोलॉजी में, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, मैथमेटिक्स में, लिटरेचर में मुसलमान कहीं नज़र नहीं आते। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि दौर जदीद के अंदर जहां वेस्टर्न ममालिक हर रोज़ नित नई इजादात करके पूरी दुनिया को हैरान करते हैं, वहीं मुसलमान किसी भी फील्ड के अंदर, ख़ास तौर पर साइंस और टेक्नोलॉजी में, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में कहीं नज़र क्यों नहीं आते। इसकी बहुत सी वजूहात हैं, लेकिन आइए आज इस वीडियो में चंद एक अहम वजूहात पर रोशनी डालते हैं। लेकिन इन सब से पहले ये जानना ज़रूरी है कि साइंस है क्या। दोस्तों, साइंस मुशाहिदा करने का नाम है। छोटी से छोटी चीज़ पर सवाल उठाकर उसका जवाब तलाश करने का नाम है। लेकिन मुसलमान सवालात उठाकर उसका जवाब तलाश करने के बजाय वेस्ट की उस टेक्नोलॉजी पर इन्हिसार करता है जो वो सालों पहले अपने मुल्क में छोड़ चुके हैं और जिसे छोड़कर वो जदीद तरीन टेक्नोलॉजी पर शिफ्ट हो चुके हैं। और अब जाकर मुसलमान अपने मुल्क में वो रिसर्च कर रहे हैं जो कि बाकी ममालिक अपने मुल्क में बहुत पहले कर चुके थे। हमारे यहाँ इंजीनियर्स और रिसर्चर्स अपनी डिग्री के दौरान वो किताबें पढ़ते हैं जो कि बाकी ममालिक में बच्चे अपने ए लेवल्स में पढ़ते हैं, और इनमें से कुछ किताबें तो ऐसी हैं जो कि बाकी ममालिक में तो अपग्रेड हो चुकी हैं, लेकिन हमारे मुल्क में क्योंकि साल साल सिलेबस अपग्रेड नहीं होता, इसलिए अब तक हम उन किताबों का पुराना वर्जन ही पढ़ रहे हैं। यही वजह है कि हमारे यहाँ के इंजीनियर्स और रिसर्चर्स बिल्कुल वैसे ही सोचते हैं जैसे वेस्ट में ए लेवल्स के बच्चे सोचते हैं। अगर हमें टेक्नोलॉजी में, रिसर्च में वेस्टर्न ममालिक को कम्पीट करना है तो सबसे पहले अपना तालीमी मेयार, अपनी सोच को तब्दील करना होगा। जब भी मुसलमान किसी नई चीज़ को, किसी हैरत अंगेज़ चीज़ को देखते हैं तो इस पर रिसर्च करने के बजाय इसको अल्लाह पाक का मौजज़ा बताते हैं, जो कि किसी तरीके से गलत नहीं, लेकिन इस दुनिया में मौजूद हर एक चीज़ अल्लाह पाक का ही मौजज़ा है। क्या अल्लाह पाक के किसी मौजज़े के पीछे कोई साइंस नहीं होती? अल्लाह पाक के हर मौजज़े के पीछे कोई ना कोई साइंस ज़रूर होती है, जिसकी तहकीक का हुक्म अल्लाह पाक ने कुरान पाक में भी दिया है। अटलांटिक ओशन और पैसिफिक ओशन, जिनका पानी आपस में नहीं मिलता, जिनका रंग भी अलग है और जिनकी खसूसियात भी अलग है, ये भी अल्लाह पाक का एक मौजज़ा है, लेकिन इसके पीछे भी एक साइंस है। इसी तरह डीप सी, जिसके ऊपर एक ज़िंदा इंसान बग़ैर किसी लाइफ जैकेट के तैर सकता है, ये भी अल्लाह पाक का मौजज़ा है और इसके पीछे भी एक साइंस है। गर्ज़ ये कि अल्लाह पाक के हर मौजज़े के पीछे एक साइंस होती है जिसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। मुसलमान किसी भी करिश्मे और मौजज़े के पीछे की साइंस को तब मानते हैं जब मगरबी ममालिक उनको ये प्रूफ करके देते हैं, उसके पीछे की लाज और इसके पीछे की थ्योरीज़ उनको समझाते हैं, लेकिन ख़ुद से कभी कोई तहकीक नहीं करते। दोस्तों, ये हमेशा से ऐसा नहीं था। एक वक्त ऐसा था जब मुसलमान टेक्नोलॉजी के मामले में दुनिया में टॉप पर थे, जिसे गोल्डन एज ऑफ इस्लाम भी कहा जाता है। इस दौर में ऐसे कारनामे सरअंजाम हुए जिनसे आने वाले बरसों में मुस्लिम रियासतों में वो लोग पैदा हुए जो फ्री थिंकर्स थे, जो तहकीक करते वक्त अपनी सोच को कैद नहीं करते थे। इन्हीं लोगों ने फिर इजादात भी की, थ्योरीज़ भी दी। मौरहीन, फ़िलोसफ़र, दानिश्वर भी इसी सुनहरी दौर में पैदा हुए। इस वीडियो में आगे चलकर हम देखेंगे कि ये गोल्डन एज ऑफ इस्लाम क्या है और वो क्या वजूहात थी जिनकी वजह से इस दौर के मुसलमान इतनी दरियाफ्तें कर पाए, और फिर किन वजूहात की बिना पर गोल्डन एज ऑफ इस्लाम का खात्मा हुआ। इस बात का अंदाज़ा आप सबको होगा कि तरक्की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के बगैर मुमकिन नहीं है। यही वजह थी कि 750 से लेकर 1258 CE तक अब्बासी खिलाफत के दौर में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होने की वजह से मुसलमानों ने हर फील्ड में तरक्की की, चाहे वो फ़लसफ़ा हो, लिटरेचर हो या फिर कोई टेक्निकल सब्जेक्ट हो। अब्बासी खिलाफत जो कि स्पेन से लेकर बरे सगीर तक फैली हुई थी, इस खिलाफत का कैपिटल सिटी बगदाद था, जहाँ इस ज़माने की मोस्ट फेमस लाइब्रेरी थी जिसे हाउस ऑफ विजडम कहते हैं, बैतुल हिकमा, जहाँ इस दौर के तमाम मज़ामीन की किताबें हुआ करती थीं। ये सिर्फ एक लाइब्रेरी नहीं थी बल्कि ये एक स्कॉलरली हब था
جہاں دنیا بھر کے سائنسدان آ کر کولیبوریشن کیا کرتے تھے۔ بغداد ایک ایسا سینٹر بن چکا تھا جہاں ہر مذہب، پرشین، گریک، ہندو، مسلمان، سکھ اور یہاں تک کہ چائنیز اسکالر بھی آیا کرتے تھے۔ یہ سب یہاں آ کر اپنے آئیڈیاز شیئر کیا کرتے تھے، کولیبوریشن کیا کرتے تھے، بحث کیا کرتے تھے، اور اس طرح اینشینٹ نالج پریزرو کی جاتی تھی۔ بڑے بڑے اسکالرز یہاں آ کر گروپ اسٹڈی کیا کرتے تھے اور اسی طرح بہت سی دریافتیں ہوا کرتی تھی۔ دوستو، ایک سال میں 365 ڈیز، 5 ہورز، 46 منٹس اینڈ 24 سیکنڈز ہوتے ہیں۔ اتنی ایکوریٹلی سولر ایئر کی لینتھ بتانے والے البتانی تھے۔ پائونیئر آف کلینکل میڈیسن کے نام سے مشہور الرازی، جنہوں نے جو کتاب لکھی الحاوی، اسے میڈیکل انسائکلوپیڈیا بھی کہا جاتا ہے۔ الگورتھم جس کی وجہ سے آج یہ ویڈیو آپ تک پہنچ رہی ہے، اس کی بنیاد رکھنے والے بھی الخوارزمی تھے، جنہیں فادر آف الگورتھم بھی کہا جاتا ہے۔ پہلا روبوٹ بنانے والے بھی ایک مسلم سائنسدان الجزاری تھے، جنہیں فادر آف روبوٹکس بھی کہا جاتا ہے۔ کیمرہ کی ایجاد بھی اس سنہری دور میں ایک مسلم سائنسدان نے کی تھی۔ اب یہ گولڈن ایج آف اسلام ختم کیسے ہوا؟ جب گولڈن ایج اپنے پیک پر تھی، اس دور میں خلافت کے خلیفہ تھے ہارون رشید اور ان کے 2 بیٹے تھے، الامین اور المامون۔ انہوں نے اپنی خلافت کو 2 حصوں میں توڑ کر اپنے دونوں بیٹوں کو دے دیا۔ خلیفہ نے ایسا اس لیے کیا کہ دونوں بھائیوں کو زمین مل جائے گی تو کوئی لڑائی نہیں ہوگی، دونوں بھائی بس اتفاق سے رہیں گے، لیکن خلافت کا یہ ٹوٹنا ہی آگے چل کر تباہی کی وجہ بن گیا۔ 809 سے لے کر 813 CE تک ان دونوں بھائیوں کے درمیان میں جنگیں ہوتی رہیں۔ آخر کار المامون جو کہ بڑا بھائی تھا، اس نے چھوٹے بھائی کو شکست دے دی اور جو بغداد چھوٹے بھائی کے حصے میں آیا تھا، اسے فتح کر لیا۔ اس کے بعد اس نے اپنے چھوٹے بھائی کو قتل بھی کروا دیا، لیکن ان سب کے باوجود اس کے اپنے گورنرز اس سے اپنی آٹونومی مانگنے لگے، بلکہ وہ تو اب کہتے تھے کہ انہیں اس خلافت سے الگ ہونا ہے اور اپنی الگ پہچان بنانی ہے۔ اس طرح اس خلافت کی سینٹرل اتھارٹی کمزور ہو گئی اور بغاوت ہونے لگی۔ اس بغاوت کے نتیجے میں ایک تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوئی اور دوسرا ایک اور نئی خلافت اسی خلافت سے پیدا ہوئی، اسے فاطمی خلافت کہا جاتا ہے۔ یہ بٹوارہ عقیدے کی بنیاد پر کیا گیا تھا۔ فاطمی خلافت اسماعیلی شیعہ تھی، جبکہ عباسی خلافت سنی تھی۔ فاطمی خلافت نے ایجپٹ کو فتح کیا اور کائرو شہر کو ایجپٹ کا کیپٹل بنا دیا، اور ساتھ ہی الازہر یونیورسٹی اینڈ موسک کے نام سے ایک ادارہ بنایا، جہاں وہ اپنی شیعہ اسماعیلی تھیولوجی کو بڑھاتے اور پھیلانے کی کوشش کرتے تھے۔ جیسے جیسے فاطمی خلافت کی آئیڈیولوجی اور تھیولوجی پھیلنے لگی، عباسی خلافت اپنی آئیڈیولوجی کو، اپنی آئیڈینٹی کو خطرے میں محسوس کرنے لگی۔ عباسی خلافت میں اب تک جہاں دینی کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم پر بھی فوکس کیا جا رہا تھا، وہاں اب شناخت کو کھونے کے ڈر سے مدرسہ سسٹم انٹروڈیوس کیا گیا، جہاں دنیاوی کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم کو بھی لازمی قرار دیا گیا، کیونکہ انہیں اب اپنی آئیڈینٹی بچانی تھی اور زیادہ فوکس اب دینی تعلیم کے اوپر شفٹ ہو گیا۔ حکمرانوں کا فوکس اب صرف اپنی پاور کو سسٹین کرنے میں لگ گیا تھا، لیکن ایک واقعہ جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ پوری گولڈن ایج آف اسلام ایک جھٹکے کے اندر تباہ و برباد ہو گئی، وہ تب تھا جب منگولز نے بغداد پر اٹیک کیا۔ منگولز کی فوج کو لیڈ کرنے والا ہلاکو خان تھا، جو چنگیز خان کا پوتا تھا۔ اس نے 1258 CE میں بغداد پر حملہ کیا اور ہزاروں لوگوں کو بے گناہ قتل کر دیا، اور ساتھ ہی ہاؤس آف وزڈم جو لائبریری تھی، جس کی وجہ سے بغداد ایک سائنٹیفک ہب بنا ہوا تھا، اس کی ہر ایک کتاب کو جلا دیا۔ صدیوں سے محفوظ مختلف کتابوں کا، مختلف سبجیکٹس کا جو علم تھا، وہ ایک ہی جھٹکے میں راکھ ہو گیا۔